बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। जो अमेरिका के साथ इस वक्त हो रहा है, उनके मिलिट्री के ऑफिसर्स, उनके आर्मी चीफ के साथ, उनके CIA के चीफ के साथ तारीख में कभी इतनी जलालत देखने को नहीं मिली। आपको चंद तस्वीरें दिखाते हैं और फिर बताते हैं जो CIA के ऑफिसर्स के साथ जलालत हो रही है, उनके मीडिया में, उनकी कांग्रेस में, उनकी सेनेट में एग्जैक्टली वही सवाल पूछे जा रहे हैं जो इमरान खान ने तकरीरों में कहे, इमरान खान ने स्टांस लिया और सिर्फ नाम इमरान खान का वो यूज़ नहीं करे, वरना सारे के सारे सवाल वही पूछे जा रहे हैं। इस वक्त सूरत हाल ये है, ये ज़रा आपकी स्क्रीन पर नक्शा चल रहा है, ये लेटेस्ट तस्वीर है। इसके बाद अमेरिका के अंदर उन्होंने अपने ऑफिसर की धज्जियां उड़ा कर रख दी हैं कि तुम लोगों ने 20 साल किया क्या है सिवाय पागल बनाने की दुनिया को। अब आपको ये रेड कलर के जो एरियाज नजर आ रहे हैं, इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। ये वो एरियाज है जो अफगान तालिबान फतह कर चुके हैं। ये जो आपको पीच कलर के, जो लाइट पिंक कलर के आपको एरियाज नज़र आ रहे हैं, इनमें लड़ाई जारी है और ये हार्डली चंद दिनों में सारे फतह हो जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ इस वक्त जो गनी हुकूमत के कब्जे में है, ये ग्रे एरियाज है। अब ये पूरे का पूरा ऑलमोस्ट अफगानिस्तान कैप्चर है और आप देखें कि वहां से कैप्चर करके बिल्कुल सेंटर तक आ गए हैं अफगान तालिबान। अब उन्होंने सेंटर पर आकर इन पर हमले करने हैं। अब ये तस्वीर जब आई है, उसके साथ एक और तस्वीर देखिए। अब आपको इस तस्वीर में ज़्यादा चीज़ें आसानी से समझ आएंगी। ये जो रेड कलर के साइन है, ये बेसिकली हाई अलर्ट है यहाँ पर, यानी यहाँ पर बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी के खदशात है, लड़ाई, हमले, ये पूरी तरह हाई अलर्ट वाले एरियाज़ हैं। येलो वाले कम है, ऑरेंज वाले मॉडरेट हैं। यानी सिर्फ जो 3 आपको निशान नज़र आ रहे हैं, ये वो एरियाज़ है जहाँ पर बहुत ज़्यादा ख़तरा है। बाकी ये बता रहे हैं कि कोई थ्रेट्स और ये चीज़ें जो हैं ये ईजीली कवर हो सकती हैं, यानी अफगान तालिबान इन एरियाज़ के अलावा बाकी तमाम एरियाज़ पर आसानी से कब्जा कर लेंगे, रेड वाले पर भी कर लेंगे। और उसके बाद ये तीसरी तस्वीर देख लीजिए, ये पाकिस्तान का झंडा है और ये अफगान तालिबान का झंडा। अब ये 3 तस्वीर सामने आने के बाद वहाँ के मीडिया ने, ज़रा न्यूयॉर्क टाइम्स की हेडलाइन आप पढ़ लें, वहां पर उनके आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, वो बेइज्जत कर रहे हैं। सेम एज इट इज वही बातें हो रही है जो इमरान खान ने कही। आपने 20 साल अरबों डॉलर्स लगाकर वहां पर किया क्या है कि अफगान तालिबान पहले से ज्यादा स्ट्रांग हो गए हैं। ना आपकी फौज वहां कुछ कर सकी, ना आप अमन लेकर आ सके, ना आप जंग जीत सके, ना आप कुछ कर सके। आपके पास सिर्फ एक चीज है कि पाकिस्तान मिला हुआ था, पाकिस्तान मिला हुआ था। अब वहाँ के मीडिया के अंदर ये बात कही जा रही है कि हमारी फौज, हमारे जर्नैल, इनका तकब्बुर, इनका झूठ, फ्रॉड, ये पूरी की पूरी हुकूमत को झूठ और फ्रॉड रिपोर्टें देते रहे कि हम जीत रहे हैं, हम ये करें। और साथ उन्होंने अशरफ गनी का भी कहा कि काबुल हुकूमत इतनी करप्ट और झूठी है कि अफगान तालिबान, ये मैप नज़र आ रहा है, फतह करते जा रहे हैं इलाके, और वो अभी तक कह रहे हैं जी हमारा अपर हैंड है। यानी जिनका सिर्फ और सिर्फ हार्डली 5 से 7% पूरे मुल्क के इलाकों पर कब्जा हो, या वो हुकूमत कर रहे हो अशरफ गनी टाइप, और वो कह रहे हैं हमारा अपर हैंड है। वो कह रहे हैं कि अमेरिका ने जो हुकूमत वहाँ पर लेकर आए वो भी झूठी, अमेरिका के जर्नैल झूठे, इनके CIA झूठी, पूरी की पूरी गुफ्तगू वहाँ पर हो रही है। और पूछ रहे हैं इमरान खान वाला सवाल कि 20 साल में तुम लोग नाकाम हुए हो फौजी ऑपरेशन करके, अब ऐसी कौन सी हिकमत अमली अपनाओगे कि तुम अफगानिस्तान की जंग जीत जाओ। यही एग्जैक्टली इमरान खान ने अपने इंग्लिश में दिए गए जो इंटरव्यूज है इंटरनेशनल मीडिया को, उसमें भी यही बात कही कि आप सिर्फ इतना बता दें कि आप कौन सी नई ऐसी हिकमत अमली अब लेकर आएंगे जिसके बाद आप यहाँ पर कुछ डिफरेंट कर सके। 20 साल तो नाकाम हो गए। अब हुआ क्या है कि वहाँ पर उनके CIA के चीफ, उनके इंटेलिजेंस ऑफिसर्स, इनकी वो धुलाई हो रही है और वहाँ पर धुलाई सारी दुनिया देखती है। उनको बुला रहे हैं कांग्रेस की हेयरिंग के अंदर, सेनेट में बुलाया जा रहा है, उनको हर जगह पर उनसे सवालात किए जा रहे हैं कि तुम लोग जवाब दो कि तुम लोगों ने अफगानिस्तान में किया क्या है, CIA क्यों नाकाम हुई है, 20 साल में जो पैसा लगा है वो किधर गया है, नाकामी की वजह बताओ।
اگر تم لوگوں نے 20 سال کے بعد بھی یہی حرکت کرنی تھی کہ وہاں سے نکل رہے ہو اور نکلنے کے بعد نہ وہاں پر تم جنگ جیت رہے ہو، B-52 بامبرز سے جا کر تم حملے کرتے ہو، تمہیں یہ نہیں پتا کہ نیچے افغان طالبان ہے کہ عام سویلین لوگ ہیں، تمہارے پاس گراؤنڈ کی انٹیلیجنس معلومات اکٹھے کرنے کا کیا سورس ہے جب وہاں پر تمہاری فوج ہی نہیں ہے، وہاں پر انٹیلیجنس آفیسر ہی نہیں ہے، نہ ڈرون تم وہاں پر اڑا رہے ہو، تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ نیچے جو مرنے والے ہیں وہ افغان طالبان کے لوگ ہیں یا وہ کچھ ہے؟ تمہارے پاس کوئی فوٹیجز ریلیز نہیں کرے، کوئی ڈیٹا تم نہیں دے رہے، تو تم کیسے کہہ سکتے ہو کہ وہاں پر تم جنگ جیت رہے ہو یا تم لوگوں نے وہاں پر افغان طالبان؟ اب کلیئرلی بتاؤ کہ تم جنگ کیسے ہارے؟ یہ وہاں پر اس وقت دھلائی ہو رہی ہے ان کی. کس کی دھلائی ہو رہی ہے؟ انٹیلیجنس آفیسرز کی، سینٹ کام کی، سی آئی اے کے آفیسرز کی، سی آئی اے کے چیف کی. ان کو بلا بلا کر ان کے ریپریزنٹیٹیو اڑا کر رکھ رہے اور ان کے پاس جواب نہیں ہے اور وہ چپ ہے اور وہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر جنگ حل نہیں ہے تو بتاؤ کہ تم تو کہتے ہو کہ افغان طالبان ایک دہشت گرد لوگ ہیں، وہاں کے لوگوں کے اوپر زبردستی اسلام مسلط کرتے ہیں، تم نے کون سا ایسا کام اب آپشن رکھو گے کہ جس سے تم ان کو روکو گے؟ اب ان کے پاس جواب کوئی نہیں. یہی بات تو عمران خان سے ان سے پوچھی تھی. 20 سال تمہارا فوجی آپریشن ناکام ہوا، اب بتاؤ کون سی ایسی تم نئی حکمت عملی لے کر آؤ گے اور ہمیں کہہ رہے ہو تم اڈے دو اور ہمیں کہہ رہے ہو کہ آ کر تمہاری ملٹری بیسز یوز کریں. کون سی ایسی چیز تم کرو گے جس کے بعد ہم یہ کہہ سکیں ہاں تمہارے پاس ایک ڈیفرنٹ پلان ہے اور اس پلان کے تحت تم کام کرو گے؟ اب ذرا یہ دیکھیے مناظر. اب وہ جب دیکھتے ہیں کہ امریکہ کی گاڑیاں، یعنی اتنی اہم ترین گاڑیاں جو ان کے فوج کے پاس تھی، وہ افغان طالبان کے پاس آ گئی. وہ پوچھتے ہیں یہ گاڑیاں کہاں سے گئی ان کے پاس؟ یہ آگے سے جواب دیتے ہیں جی کچھ گاڑیاں تو ہماری افغان طالبان نے پکڑ لی تھی، کچھ ہم اشرف غنی حکومت کو دے کر آئے تھے. افغان طالبان نے پھر ان سے چھین لی. ان سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ تم نے ان کو ٹریننگ کیا دی تھی؟ CIA نے اور امریکی فوج نے تو جو رپورٹ کانگریس میں جمع کروائی تھی اس میں یہ کہا تھا کہ ہم نے ان کو اتنا ٹرین کر دیا ہے، اتنا ٹرین کر دیا، اتنا زبردست اسلحہ دے دیا ہے کہ اگر یہ چاہیں تو یہ اگلے 20-25 سال خود ہی لڑ سکتے ہیں. یہ تو 6 مہینے کی انہوں نے رپورٹ دی. CIA نے کہا پہلے کہ 1 سال تک افغان طالبان فتح حاصل کریں گے، پھر CIA نے کہا کہ 6 مہینے تک فتح حاصل کریں گے. اب ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ تمہاری اتنی ناکام ایجنسی ہو گئی ہے کہ 6 مہینے تو چھوڑو، یہ صرف 6 دنوں کے اندر اندر کتنے علاقے فتح کر جائیں؟ ہارڈلی زیادہ سے زیادہ 1 آدھے مہینے میں فتح کر جائے. تم نے کس بیس کے اوپر کہہ دیا کہ 6 مہینے میں فتح کریں گے یا اتنے میں کریں گے؟ اور اگر وہ فتح کرنے جا رہے تو تم نے روکنے کے لیے کیا کام کیا؟ پن ڈراپ سائلنٹ. کسی کے پاس جواب ہی نہیں. یہ اس وقت وہاں پر صورتحال چل رہی ہے اور کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ معاملہ کیا ہے، کس طرح جانا ہے، کیسی چیزیں کرنی ہے. بالکل ٹوٹلی آؤٹ آف کنٹرول چیزیں اس وقت وہاں پر ہوئی پڑی ہیں. سو آپ اندازہ کر لیں پورا میڈیا ان کی بے عزتی کر رہا ہے اور ان سے پوچھ رہا ہے کہ سارے جرنیل جھوٹے تھے، انہوں نے دھوکہ دیا حکومتوں کو. اور وہاں پر اب عوام آ رہی ہے باہر، عوام وہاں پر احتجاج بھی کریں گے. اب وہاں پر میڈیا کے اوپر بات چیت چل رہی ہے کہ ہمارے ٹیکس کا پیسہ اربوں ڈالرز تم لوگوں نے افغانستان میں برباد کیا، اگر تم کارکردگی نہیں دکھا سکے تو اس کی ذمہ داری اب کون لے گا؟ اب کوئی ذمہ داری لینے کو تیار نہیں. اور پھر صحیح عمران خان نے کہا تھا کہ 20 سال تم نے شکست کھائی ہے تو اب ملبہ کس پر پھینکو گے تم؟ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.